बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका अपना होस्ट अताउल मुर्तज़ा, आपके अपने यूट्यूब चैनल अल्लाह वालों की बातों के साथ। हमने आज जो महफ़िल सजाई है ये उन खुश नसीब लोगों के बारे में सजाई है जिनको अल्लाह ताला ने आंसुओं जैसी खूबसूरत नेमत अता फरमाई है। नाज़रीन इकराम, जब बच्चा पैदा होता है तो उसको किसी किस्म की कोई ज़ुबान नहीं आती, ना वो ये जानता है कि उसने भूख में किस तरीके से अपना इजहार करना है, ना उसने तकलीफ़ का इजहार कैसे करना है उसको ये आता है, ना ही उसको ये पता होता है कि उसने गर्मी या सर्दी का इजहार कैसे करना है। उसके पास सिर्फ एक ही टूल होता है इन सब चीज़ों के इजहार का, और वो होता है उसके आंसू, उसका रोना। तो जब ये बच्चा बड़ा होता है तो ये इसका रोना जो होता है ये एहसासात और जज्बात के साथ मुंसलिक हो जाता है। या तो ये बहुत गम और तकलीफ़ में रोता है, या जब खुशी इसकी हद से बढ़ जाती है तो इसकी आंखों से आंसू छलक पड़ते हैं। कितने खुशकिस्मत और अनमोल हैं वो आंसू जो कि अल्लाह करीम और उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद में बहते हैं। नाज़रीन इकराम, अगर एक जोड़ा कपड़ों का धोना हो तो उसके लिए कम अज़ कम एक बाल्टी पानी की दरकार होती है, लेकिन अगर 80 साल के गुनाह धोने हों तो सिर्फ एक आंसू का कतरा काफ़ी होता है। वो इतना करीम और इतना प्यारा मालिक है कि वो सिर्फ एक आंसू को देखकर आपकी सारी ज़िंदगी के धोने धो डालता है। नाज़रीन इकराम, जो रोता है उसको अता कर दिया जाता है, जो रोता है वो खाली दामन नहीं लौटता, जो रोता है उसकी झोलियाँ भर दी जाती हैं। जैसे वो मासूम बच्चा जिसको कोई ज़ुबान नहीं आती, लेकिन उसका रोना उसकी सारी मनाजिल को आसान कर देता है, उसकी सारी मुश्किलात को आसान कर देता है। हदीस पाक का मफ़हूम है, उसके अंदर जो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्फाज इस्तेमाल किए वो यूँ है कि एक मक्खी के सर के बराबर आंसू अगर निकलते हैं तो अल्लाह ताला उस पर, उसके चेहरे पर, उस पर जहन्नम की आग को हराम कर देता है। और नाज़रीन इकराम, आप जानते हैं कि कायनात में कोई भी किसी के लिए इतना नहीं रोया जितना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के लिए रोए, हमारे लिए रोए। जब मैं ये सोचता हूँ तो मैं लरज़ जाता हूँ कि मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे लिए भी रोए हैं, उन्होंने मेरे लिए भी आंसू बहाए हैं, उन्होंने आपके लिए भी आंसू बहाए हैं। कितने खुशकिस्मत हैं हम कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान पर आंसुओं के साथ हमारे लिए एक दुआ होती थी कि रब्बी हबली उम्मती, या अल्लाह मेरी उम्मत को बख्श दे, या अल्लाह मेरी उम्मत को बख्श दे, या अल्लाह मेरी उम्मत को बख्श दे। मदीना पाक के अंदर जब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमा का खुतबा अदा फरमाते तो आप एक खजूर के तने के साथ टेक लगाकर खड़े होते। रवायात में है कि कभी तो उस तने के ऊपर आप हाथ रख लेते और कभी उसके साथ टेक लगा के खड़े हो जाते। सहाबा इकराम अलैहिम रिज़वान ने अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्यों ना आपके लिए एक मिंबर बना दिया जाए। गालिबन उस वक्त खड़े होने का खुतबा देने का मकसद ये था ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को नज़र आ सके। तो जो मिंबर की तजवीज़ पेश की गई उसके अंदर भी यही कहा गया कि आपको मिंबर के ऊपर तशरीफ़ फरमा होंगे, आराम से बैठ जाएंगे और आप ऐसा लगेगा जैसे खड़े होकर आप खुतबा अदा फरमा रहे हैं, यानी दूर से पीछे वालों के ऊपर भी आपकी नज़र पड़ेगी और उन तक आवाज़ जाएगी। नाज़रीन इकराम, आपके लिए एक मिंबर बनाया गया और आप अम्मी आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के हुजरा से निकले और जाकर आप मिंबर के ऊपर अभी तशरीफ़ फरमा हुए और अभी कुछ जो है खुतबा इरशाद फरमाने लगे। मस्जिद नबवी शरीफ से रोने की हल्की हल्की रोने की आवाज़ें आना शुरू हो गई। सहाबा इकराम, रवायात के मुताबिक है कि सहाबा इकराम एक दूसरे की तरफ देखना शुरू हो गए कि ये आवाज़ किधर से आ रही है। आहिस्ता आहिस्ता वो आवाज़ बुलंद होना शुरू हो गई। मुख्तलिफ़ रवायात के अंदर मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं। किसी रवायत के अंदर ऐसा है जैसे बच्चा रो रहा हो, बच्चा बिलक रहा हो, और एक रवायत के मुताबिक ऐसा है कि जैसे ऊँटनी अपने गुमशुदा बच्चे की वजह से रो रही हो, वो वाली आवाज़ थी। सहाबा इकराम समझने की कोशिश कर रहे थे कि ये आवाज़ किधर से आ रही है, लेकिन आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते थे
کہ یہ آواز کدھر سے آ رہی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ممبر شریف سے اتر کر کونے میں پڑے اس کھجور کے تنے کے پاس گئے جس کو ٹیک لگا کر آپ جو ہے وہ خطبہ دیا کرتے تھے، وہ اس سے آواز آ رہی تھی۔ ایک روایت کے مطابق آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس تنے کو جا کے گلے سے لگا لیا۔ ایک روایت کے مطابق اس کے اوپر پیار سے آپ نے، شفقت سے آپ نے ہاتھ پھیرنا شروع کر دیا۔ تو وہ جیسے بچہ بلکتا ہے، بچہ سسکتا ہے، سسکیاں لیتا ہے، اس طریقے سے اس نے سسکیاں لینا شروع کر دی۔ یہ روایت جو ہے امام بخاری نے بخاری شریف کے اندر کی ہے۔ اور اس کے بعد جب صحابہ کرام کو پتہ چلا کہ یہ تو وہ درخت کا تنا رو رہا ہے، تو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس تنے سے مخاطب ہوئے کہ اے تنے، ہم جانتے ہیں کہ تم ہم سے محبت کرتے ہو، ہم جانتے ہیں کہ تم سے برداشت نہیں ہو سکا کہ ہم جو ہے ممبر پر بیٹھے اور تمہیں چھوڑ دیں، اس لیے ہمیں یہ بتاؤ کہ اب تم جنت میں جانا چاہتے ہو، جنت میں ہرے بھرے درخت لگنا چاہتے ہو، یا دنیا میں تمہیں کسی باغ کے اندر لگا دیا جائے تاکہ تم دوبارہ پھر سے ہرے بھرے ہو جاؤ۔ تو جو فیصلہ تھا جنت والا خوبصورت فیصلہ اس کو قبول ہوا، کیونکہ وہاں پر بھی دوبارہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار اور ساتھ نصیب ہونا ہے، تو وہ اس نے جنت کا فیصلہ اپنایا۔ تو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام علیہم رضوان سے کہا کہ اس کو تنے کو دفنا دیا جائے تاکہ یہ دوبارہ جنت میں ہمارے ساتھ آ جائے۔ ناظرین اکرام، یہ ہے وہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کہ درختوں کی زبان بھی سمجھتے ہیں۔ ناظرین اکرام، آج رونے والی آنکھیں مانگیں، رونے والی آنکھیں مانگیں، رونا سب کا کام نہیں ہے، ذکر محبت عام ہے لیکن سوز محبت عام نہیں ہے۔ ناظرین اکرام، آج اپنی آنکھوں کو رونے سے منور کر لیں۔ اگر آج ہماری سسکی آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچ گئی تو عین ممکن ہے کہ وہ بھی ہمیں پیار سے دلاسا دیں، وہ بھی ہمیں کہیں کہ یہاں پر رہنا چاہتے ہو کہ جنت میں جانا چاہتے ہو، تو ہم کہیں آقا جی آپ کے قدموں میں جنت میں رہنا چاہتے ہیں۔ ناظرین اکرام، یہ آنسو آپ کے بہت قیمتی ہیں، اس کو دنیا میں ضائع نہ کریں، اس کو کسی ایک شخص کے لیے، کسی جانے والے کے لیے ضائع نہ کریں۔ میرے آنسو بہت قیمتی ہیں، ان سے وابستہ ہیں ان کی یادیں، ان کی منزل ہے خاک مدینہ، یہ گوہر یوں ہی کیسے بہا دوں۔ ناظرین اکرام، ان آنسوؤں کو ضائع نہ کیجیے، ان آنسوؤں کو اس بازار میں لے کے چلتے ہیں جس بازار میں اس کا مول پڑتا ہے، ان آنسوؤں کو اس جگہ پر لے کر چلتے ہیں جہاں پر ان کی لاج رکھی جاتی ہے، ان آنسوؤں کو اس کے سامنے بہاتے ہیں جو کہ اس کی قدر و منزلت جانتا ہے، وہ ہے میرا کریم مالک، کہ اگر مکھی کے سر کے برابر بھی بہہ جائیں تو 80 سال کے گناہ دھل جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اخلاص عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں قیمتی آنسوؤں سے مالا مال فرمائے، ان آنسوؤں سے جو کہ کسی مطلب کے لیے نہ ہوں، جو کہ صرف محبت کے لیے ہوں، جو کہ اخلاص کے لیے ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو دین، دنیا اور آخرت کی بھلائیاں عطا فرمائے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔